बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शहजाद मलिक एक्सक्लूसिव। मैं हूं शहजाद मलिक और आज के प्रोग्राम में आप सबको खुशामदीद कहता हूं। नाजरीन, अमूमन मेरी आदत है कि मैं सोसाइटीज़ के ऊपर बहुत कम बात करता हूं, क्योंकि अगर हम सोसाइटीज़ के ऊपर बात करना शुरू हो जाएं तो फिर ये 200 दिन मुझे चाहिए, कम से कम 200 प्रोग्राम करने पड़ेंगे कि कौन सी सोसाइटी इस्लामाबाद में क्या गुल खिला रही है और किस तरीके से लोगों को लूट रही है। लेकिन जब मैंने कुछ चीज़ें अपनी आंखों से देखी, ऑब्ज़र्व की, कागजात देखे, पिंडी से पूछा कि इस सोसाइटी का क्या किरदार है, क्या ये वाकई डिलीवर कर पाएगी, तो बिल्कुल अंधेरा नज़र आया। और उन्होंने पहले वारदात डाली और दोबारा से इस्लामाबाद और पिंडी और गिरदुरवा के लोगों को लूटने का जब दोबारा प्लान किया तो मेरा दिल किया कि मैं आपको बताऊं कि कैपिटल वैली के नाम से सुहेल चीमा और उनके जो दोस्त हैं, उनके जो पार्टनर हैं, वो किस तरीके से लोगों के ऊपर वारदात डाल रहे हैं। इससे पहले कैपिटल वैली ने यह दावा किया कि इस्लामाबाद एयरपोर्ट से 0 किलोमीटर, ये जो अभी आप बैकग्राउंड में उनके इश्तिहार देखेंगे, 0 किलोमीटर यानी कि बिल्कुल इस्लामाबाद एयरपोर्ट के बिल्कुल साथ उनके पास हज़ारों कनाल ज़मीन है और वो बहुत ही सस्ते तरीन प्लाट इस्लामाबाद और पिंडी के लोगों को दे रहे हैं। और इस तरीके से उन्होंने सिर्फ कोई 50, 60, 100 कनाल ज़मीन उनके पास थी, जिसके ऊपर वो भी कुछ लोगों की ज़मीन थी, एग्रीमेंट बयाना करके उस पर उन्होंने काम किया और लोगों से वो करोड़ों रुपए लूट कर साइड पे हो गए। उसके बाद फाइलें उन्होंने बेची, बेशुमार बेची और बेइंतहा बेची। और 2 साल तक सुहेल चीमा साहब और उनके जो अवारी थे वो लोगों को लूटते रहे, फाइलों का काम करते रहे। लेकिन बिल आखिर जब लोगों को ये पता लग गया कि कैपिटल वैली जो है ये बिल्कुल फ्रॉड है, इसमें कुछ नहीं, ऑल ड्यूज क्लियर, जो 1 कनाल का प्लाट वो 1 करोड़ 26 लाख रुपए में दे रहे थे, आप सुन के हैरान रह जाएंगे कि उसको 5 लाख रुपए पे भी कोई खरीदने के लिए तैयार नहीं था रीसेल में। तो सर जोड़ के बैठे लोग, और इन्होंने कहा कि जी सुहेल चीमा और इसके जो पार्टनर्स थे उन्होंने ये फैसला किया कि एक दफ़ा दोबारा सोसाइटी को उठाते हैं, एडवर्टीजमेंट कराते हैं, पिंडी इस्लामाबाद में एक बहुत बड़ा इवेंट करवाते हैं और लोगों को एक दफ़ा फिर उल्लू बनाते हैं और एक दफ़ा फिर चूना लगाते हैं। और प्लान इनका ये था, जो वाकफान हाल हैं इनके अंदर, जो आसपास के जो लोग हैं, वो ये बताते हैं कि इनका ये प्लान था कि इस दफ़ा ये 30-40 करोड़ रुपए लेकर लोगों को इस तरह चूना लगाकर ये मुल्क से बाहर चले जाएंगे। इन्होंने 2 महीने पहले दोबारा से एक बहुत बड़ा इवेंट किया इस्लामाबाद के अंदर, और इस्लामाबाद के कुछ नामवर साफियों को भी इन्होंने साथ रखा और एक दफ़ा फिर इन्होंने सॉफ्ट लॉन्चिंग की दोबारा। और पिंडी इस्लामाबाद के अंदर बग़ैर एनओसी के, बग़ैर किसी एलओपी के, बग़ैर किसी कागजात के इन्होंने एडवर्टाइजिंग कर दी बेइंतहा, और लोगों को एक दफ़ा फिर ये उल्लू बनाने में कामयाब हो गए, अपने इन्वेस्टर्स को एक दफ़ा फिर उल्लू बनाने में कामयाब हो गए और एक दफ़ा फिर 40 से 50 करोड़ रुपए लोगों ने इनको उस इवेंट के ऊपर और वो जो एडवर्टाइजमेंट इन्होंने की उसके ऊपर इन्होंने दे दिए। और उसके बाद सुहेल चीमा और ये इनके जो बाकी दोस्त हैं वो लाहौर अय्याशियों के लिए चले गए और मुल्तान के अंदर इन्होंने एक और सोसाइटी किसी के साथ पार्टनरशिप करके शुरू की और 30-40 करोड़ रुपए इन्होंने वहां भी लोगों से ले लिए। लेकिन इनसे सबसे बड़ा, क्योंकि ये फ्रॉडी हैं, सारे चोर हैं, तो इन्होंने क्या किया कि जिस एडवर्टाइजर को, यानी कि एडवर्टाइजिंग कंपनी जो हायर की, उन्होंने इनको कहा कि हम आपको पैसे 1 महीने बाद देंगे, क्योंकि एडवर्टाइज करेंगे, इवेंट करेंगे, लोगों को अच्छा खाना खिलाएंगे, सब्ज बाग दिखाएंगे, बड़ी बड़ी बिल बोर्ड्स हमारे लगे होंगे, कैंपेन हमारी चल रही होगी, तो हमारे इन्वेस्टर हमें पैसे देंगे और उसकी कैंपेन खत्म होने के 1 महीने के बाद हम आपको पैसे दे देंगे। और उनका कोई 1.5 करोड़ के लगभग बिल बन गया। अब 1 महीना पूरा हो गया, जाहिर है एडवर्टाइजर के आगे वेंडर्स होते हैं, जिसका जो होता है वो फोन करता है, डिजाइनिंग देता है, वो बिलबोर्ड्स लग जाते हैं, सीडी एनओसी देता है, वो सारी एनओसीज उन्होंने लेके एडवर्टाइजर ने एडवर्टाइज कर दिया। अब लारे लपे शुरू हो गए, इन्होंने जो पैसा आया उनसे कोई गाड़ियां खरीद ली, कोई लाहौर में अय्याशियां की, वो एक अलग दास्तान है, वो मैं आपको बताऊंगा कि लाहौर में ये क्या करके आए हैं। वो सारी चीजें मेरे पास आने वाली हैं, वीडियोस और कुछ आ चुकी हैं, और जो ये लड़कियों के साथ डांस पार्टियां और ये जो बोसो किनार और मखलूत महफिल इनकी हुई है, उसकी बहुत सारी चीज़ें मेरे पास आ चुकी हैं। वो प्राइवेट है, मैं उन पर अभी बात नहीं करूंगा, लेकिन अगर इनको शर्म ना आई तो मैं ज़रूर बात करूंगा।
تو ان سے انہوں نے عیاشیاں شروع کر دی، اور وہ 1.5 کروڑ روپے جو ایڈورٹائزر کے تھے اس کو تو انہوں نے کوئی پیسہ نہیں دیا. اور اس نے کیا کیا جی، اس نے بڑی انٹرسٹنگ کہانی ہے. اس نے کیا کیا، ان کی جو بل بورڈ لگے ہوئے تھے اسلام آباد کے بڑے بڑے بورڈ، اس کو الٹا کر دیا. جب الٹا کر دیا تو کھلبلی مچ گئی کہ یہ کیا ہو گیا. اور جو بنی بنائی گیم تھی، جو پیسہ لوگ دینے آ رہے تھے ان کے، وہ سارے واپس ہو گئے. انہوں نے کہا جی یہ تو آپ فراڈ کر رہے ہیں، اگر آپ 1.50 کروڑ روپے ایڈورٹائزر کا نہیں دے رہے تو آپ ہمارے ساتھ آگے چل کے کیا کریں گے. اور ایڈورٹائزر نے ان کو کھلے عام کہا کہ بھائی آپ نے اگر میرے پیسے نہ دیے تو ابھی تو یہ سکنز میں نے الٹی کی ہیں، ظاہر ہے جو آپ کے اشتہار تھے ان کو میں نے ایسے الٹا لٹکا دیا. ابھی آپ تصویر میں دیکھ بھی رہے ہوں گے کہ کیا کیا اس نے کہا میں آپ کو لکھوں گا انہی سکنز کے اوپر، انہی بورڈز کے اوپر کہ آپ فراڈ کر رہے ہو اسلام آباد پنڈی کے لوگوں کے ساتھ، آپ کے پاس کوئی زمین نہیں ہے. ٹھیک ہے، اور مشتری ہوشیار باز بھی لکھوں گا، آپ کا ریڈ سکن بڑی بڑی لگاؤں گا، الیکٹرانک سکنیں بھی لگاؤں گا، اور آپ کا میں لکھوں گا کہ آپ فراڈ کر رہے ہیں. لیکن ان کو کوئی اثر نہیں ہوا، اور پھر منت ترلے کی تھوڑا بہت، اور کچھ 5-10 لاکھ 20 لاکھ اس کو دیے ہوں گے. لیکن جو ابھی تک کی رپورٹ ہے، اس وقت تک کی رپورٹ یہ ہے، انہوں نے ابھی تک ایڈورٹائزر کو کوئی پیسے نہیں دیے. لیکن اچھی اس میں ساری بات یہ ہوئی کہ جو لوگ کروڑوں روپے ان کو دے چکے تھے وہ اب ان کے دروازے کے اوپر بیٹھ رہے ہیں جا کے کہ جی آپ ہمیں پیسے واپس کریں، آپ کے پاس کوئی چیز آگے دینے کو ہے نہیں. تو میری آپ سب سے ناظرین سے گزارش ہے، آپ مجھے دیکھتے ہیں اور میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں آپ کو بالکل صاف ستھری پکچر دکھاؤں کہ ہو کیا رہا ہے. اس سوسائٹی نے کچھ بھی نہیں چلنا، اس کے پاس نہ زمین ہے، یہ صرف اور صرف پیسہ. آپ ایزی کم اینڈ ایزی گو، آپ کو ایک فائل ہی پرنٹ کر کے 100-150 روپے کی دیتے ہیں نا، اور کیا کرتے ہیں آپ کے ساتھ؟ کوئی زمین نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، کاغذ کے اوپر چھاپ کے پلاٹ نمبر فلانا فلانا کر کے آپ کے حوالے کر دیتے ہیں، اور آگے ہوتا کچھ نہیں ہے. یعنی کہ جو شخص 1.5 کروڑ روپے ایڈورٹائزر کی نہیں دے رہا، اس کی لیجیٹیمیٹ منی نہیں دے رہا، ٹھیک ہے، اس سے کام کروا کے وہ آپ کو پلاٹ کیا دے گا 1.26 کروڑ روپے کا. تو اس میں بالکل انویسٹمنٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہ سارے فراڈ ہیں، چور ہیں، آپ کو لوٹ رہے ہیں. کوئی زمینیں ان کے پاس نہیں ہے، اگر ہیں بھی تو کوئی ایگریمنٹ بھی آنا. ابھی بھی میں کر سکتا ہوں یہ کام کہ 1000 کنال کا جا کے کسی کے ساتھ بیانہ ایگریمنٹ کر لوں اور آپ کو دکھا دوں. یہ سارے کر رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی میرا یہ آپ کو بتانا فرض ہے. آگے آپ کی مرضی ہے کہ یہ لوگ بالکل فراڈ ہیں. کیپٹل ویلی اسلام آباد ایئرپورٹ کے جو 0 کلومیٹر لکھ رہے ہیں، ہے ہی نہیں ہے، سین ہی کوئی نہیں ہے، سب فراڈ ہیں. اور اس میں آپ ایک چیز دیکھیں، یہ F7 میں دفتر لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. سی ڈی اے ایک طرف سے نان کنفرمنگ یوز کے اوپر اتنا زیادہ ہارڈ ہے، وہ سخت ایکشن لیتا ہے، لیکن سی ڈی اے پتہ نہیں کیا کر رہا ہے. سی ڈی اے کیوں ان کو اجازت دے کے بیٹھا ہوا ہے کہ اتنا بڑا آفس، اتنا بڑا یہ انہوں نے ایک وہ بنگلو لے کے اس کے اندر یہ وارداتیں ڈال رہے ہیں. کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں ہے. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ ناصر.